तुम मुझसे शादी करोगी? हेरू बेटा, शाहनवाज शाह की वालदा की कॉल आ रही है। शाहनवाज की मोहब्बत इतनी ज़्यादा है कि मेरी नफरत उसके लिए कम पड़ गई है। मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा। आप उन्हें हमारी शादी के लिए हाँ कर दें। ठीक है बेटा। वक्त के साथ यकीन आ जाएगा, क्योंकि बहुत जल्द तुम मेरी हो जाओ। मैंने सोचा मेरी हसरत ना रह जाए तुम्हें दूल्हा बनते देखने की। मेरी बहू सिर्फ अमल बनेगी और कोई नहीं। आज शाहनवाज का निकाह है। मेरी हेल्प करोगी? मैं घूंघट उठाऊंगा, फिर मैं तुम्हें तुम्हारी मुंह दिखाई दूंगा ना। मुझे माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरी बेटी बहुत देखी ना। नहीं, सच कह रही हूँ। मैं तो बस ये कह रहा था कि मेरी मामा ने जो ड्रेस आपके लिए पसंद किया बहुत अच्छा लगा। तो बहुत जल्दी थी जाने की। क्या हुआ, तुम खुश नहीं हो? चेंज होना चाहिए, और अगर हम अभी भी घर वालों को साथ ले जाएंगे तो फिर लाइफ में चेंज कैसे? देखो, रुष्टी छोटी है, अगर हम उसे साथ ले जाएंगे तो फिर उसकी नाज बर्दाश्त। ये लो भाई, शर्मा गई हो। लेकिन मैं तो हीरो हूं, विलन तो बेचारा तुम्हारा इस्लामाबाद में। मेरा जिसको दिल चाहेगा मैं वो। और एक बात बताओ, इस बात की क्या गारंटी है कि अमर नहीं मर सकता? क्योंकि वो मेरी दुआओं के हिसार में है। जो दूर रहते हुए भी तुम्हें मेरे नजदीक नहीं है। मैं देखता हूं कि तुम्हारी दुआओं में ज्यादा असर है या मेरी बद्दुआओं में। थोड़ी हेल्प कर देंगे? ये दरवाजा खुल नहीं रहा। अगर मैं खुद से दरवाजा खोल लेती, दरवाजा खोलकर मुझे मेरी अहमियत का एहसास कैसे दिलाता? थैंक्स फॉर द सर्विस। मेरे सोने का टाइम था ना, तो मैं बिस्तर में लेटने की तैयारी में थी, लेकिन आप तो मुझसे मिलने आई हैं ना। लगता है तफसील जाने बगैर आपकी तसल्ली नहीं होगी। आप तो अपनों से भी बढ़कर अच्छी हैं। किससे पूछ कर गई? किसकी इजाजत से? मुझे किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है। आपको इजाजत की जरूरत है, मुझसे पूछ कर जाना चाहिए था आपको। से मेरा बेटा इस वक्त लॉकअप में बंद है। इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं ना आंटी। बाद में ये ना कहना कि मैं तुम्हें कॉल करके तंग कर रहा हूं। क्यों चुप रहूं मैं? आखिर ऐसा किया क्या है हम लोगों ने कि हम हमेशा चुप ही रहे? टीमों की तरह कटहरे में खड़ा करके आप लोग सवालात पे सवालात किए जा रहे हैं। कहना क्या चाहते हैं आप? खुलकर कहें ना, क्या कहना चाहते हैं आप? ये घुमा फिरा कर बात करने का क्या मतलब है? सारी गलती मेरी है जो इनके साथ इतनी भलाई की। तो आप सुधार लेना अपनी गलती। नहीं, प्लीज बात करने दें आप मुझे इनसे। आज हमेशा आपकी वजह से चुप हो जाती हूँ, लेकिन आज नहीं। तंग आ गई हूँ मैं इनके रोज के एहसानात, रोज के ये ताने सुन सुनकर। आज फैसला कर ही देना, आखिर चाहते क्या हैं आप लोग? एक चूंटी जितनी हैसियत है तुम्हारी, यूं मसल के फेंक भी दूंगा तो कोई ढूंढ नहीं पाएगा तुम्हें। मेहरौनी साहब शाहनवाज के जाल में पूरी तरह से फंस चुकी है। उसे लगता है कि शाहनवाज जो है वो उससे मोहब्बत करता है, और वो अपनी माँ से कहती है कि शाहनवाज की मोहब्बत के आगे मेरी नफ़रत जो है वो हार चुकी है, और आप शादी के लिए हाँ कर दे। अब शाहनवाज ने इतनी ज़्यादा मोहब्बत दिखाई, इतने ज़्यादा मक्खन लगाए मेहरौनी साहब को, कि उसे लगता है कि शाहनवाज शाह उससे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि उसके लिए कुछ भी कर सकता है, वो मर ही जा रहा है उसके लिए। तो बस इसी तरह से वो अब राज़ी हो जाती है शादी के लिए। उसे ये नहीं पता कि वो शादी नहीं कर रही, बल्कि उम्र कैद की उस
سزا پر جو ہے وہ دستخط کر رہی ہے جو وہ اس نے ساری زندگی کاٹنی ہے۔ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ کوئی اس سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کو جیل سے نکلوانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، کیونکہ مہرونسا بہت ہی اسٹرانگ لڑکی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ اپنے ارادے کی پکی تھی، تو ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی شاہ نواز نے، وہ بالکل بھی اپنے انا سے ہٹ نہیں رہی تھی، اپنے مقصد سے ہٹ نہیں رہی تھی، اور اس نے جو ہے وہ شاہ نواز کے بھائی کو سزا دلوا کر ہی وہ دم لیا اس نے۔ اب یہاں پر شاہ نواز نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ بھی اس کو جو ہے وہ مات دے کر ہی رہے گا، کیونکہ وہ اتنی ضدی لڑکی تھی کہ اس نے کوئی جو ہے وہ کام نہیں چھوڑا، اور ہر طرح سے جو ہے اس نے ہیلپ لی، وہ جو ہے وہ ہر طرح کی جو ہے سورس لے کر اور عوام کی مدد لے کر جیسے تیسے کر کے وہ جو ہے میڈیا کی مدد لے کر جو ہے آگے بڑھی اور اس کے بھائی کو جیل ہی کروا دی۔ اب یہاں پر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ غصے میں تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ کس طریقے سے اس سے بدلہ لیا جائے، کیونکہ یہ نفرت کی مار تو مر نہیں رہی تھی، اس کو پھر پیار کی مار سے مارا ہے شاہ نواز شاہ نے، اور وہ جو ہے پتہ ہے کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، اتنی زیادہ جو ہے وہ پیار کی بھوکی ہوتی ہیں، جہاں سے ان کو پیار ملتا ہے، ایموشنل سپورٹ ملتی ہے، تو بس ان کو لگتا ہے کہ یہی انسان بہت سچا ہے، بہت کیئرنگ ہے، تو بس اسی طرح سے شاہ نواز شاہ نے بھی اس کو گھیرا اور اس کی تھوڑی بہت کیئر کی اور تھوڑا بہت ایموشنل جو ہے سپورٹ دیا اس کو، جس کی وجہ سے مہرونسا کو یہ لگنے لگ گیا کہ یہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے اور اس کے بغیر مر جائے گا، اور اس کے لیے شادی کے لیے ہاں کر دیتی ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی ان دونوں کی شادی ہوتی ہے تو شادی والی رات ہی شاہ نواز شاہ اپنے رنگ دکھانا شروع کر دے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے جو ہے یہ نکاح کے پیپر پر سائن نہیں کیا، بلکہ اپنی عمر قید کی جو ہے سزا پر سائن کیا ہے، اور جس طریقے سے تم نے مجھے اتنا زیادہ ستایا، میرے بھائی کو جیل میں جو ہے وہ اتنے دن سڑایا، اب تم بھی ایسے ہی سڑو گی۔ اب یہاں پر یہ بات جب پتہ چلتی ہے سمن شاہ کو تو وہ خوشی کے مارے پاگل ہو جاتی ہے۔ سمن شاہ اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کے بیٹے نے جو ہے وہ دغا دے دی ہے، غداری کر دی ہے، اپنی محبت کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے اور اس نے اپنے بھائی کو بھی بھول گیا ہے وہ، لیکن جب بھی سمن شاہ کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے جو ہے صرف ڈرامہ کیا تھا، مہرونسا سے محبت نہیں کی تھی اور یہ سب کچھ اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے، تو بس اس کے بعد تو سمن شاہ اپنے بیٹے کے صدقے واری جائے گی کہ واہ کیا کام کیا ہے تم نے، اور اس کے بعد صبح ہوتے ہی وہ جو ہے اس پیپرز پر سائن کروائے گی کہ اس پر سائن کرو کہ تم اس گھر کی بہو ہو اب، اور تم نے جو ہے اب اپنے دیور کا جو ہے وہ جیل سے نکلوانا ہے۔ اچھا تو نہیں لگتا نا کہ تمہارا دیور جو ہے وہ جیل میں سڑ رہا ہے، تو تمہیں اس گھر کی بہو ہوتے ہوئے اس گھر کا فرض نبھانا ہے، بہو کا فرض نبھانا ہے، تو ایسے کر کے وہ سائن کروا لے گی اور اگلے ہی دن جو ہے وہ زین شاہ جیل سے باہر آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ زین شاہ کو جب پتہ چلے گا کہ وہ اس گھر کی بھابھی بن چکی ہے تو پھر اس کے بعد وہ بہت زیادہ چیخے گا چلائے گا اور کہے گا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، جس نے مجھے جیل میں سڑوایا ہے، آپ نے اسے شادی کر لی ہے۔ تو شاہ نواز شاہ جو ہے وہ زین شاہ سے کہے گا کہ فکر مت کرو، یہ اس گھر کی مالکن نہیں بلکہ یہ اس گھر کی نوکرانی بنی ہے، اور یہ عمر قید کی سزا ایسے ہی کاٹے گی جس طرح سے تم جیل میں سڑ کے آئے ہو، اس سے زیادہ دن اب یہ ساری زندگی یہیں پر ہی کاٹے گی۔ تو پھر یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ سب دیکھ کر تو شاہ نواز شاہ کا بھائی بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اور اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ مس بیہیو کرنے لگ جائے گا۔ سمن شاہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے جو ہے وہ کیا مصیبت مول لے لی ہے، وہ بھی عمر بھر کے لیے۔ اب سمن شاہ کس طریقے سے اس عمر قید سے نکلے گی، کیسے سروائیو کرے گی، کیا کرے گی، یہ دیکھنا بہت ہی دلچسپ ہونے والا ہے۔ مزید ایپیسوڈز کے لیے سولوشنز کے لیے چینل کو کرنا لائک سبسکرائب اینڈ شیئر۔ تھینکس فار واچنگ مائی ریویوز۔ مہرونسا شاہ نواز کے جال میں پوری طرح سے پھنس چکی ہے، اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز جو ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے، اور وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ شاہ نواز کی محبت کے آگے میری نفرت جو ہے وہ ہار چکی ہے اور آپ شادی کے لیے ہاں کر دے۔ اب شاہ نواز نے اتنی زیادہ محبت دکھائی، اتنے زیادہ مکھن لگائے مہرونسا کو کہ اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز شاہ اس سے اتنی زیادہ محبت کرتا ہے کہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ مر ہی جا رہا ہے اس کے لیے، تو بس اسی طرح سے وہ اب راضی ہو جاتی ہے شادی کے لیے۔ اسے یہ نہیں پتا کہ وہ شادی نہیں کر رہی بلکہ عمر قید کی اس سزا پر جو ہے وہ دستخط کر رہی ہے جو وہ اس نے ساری زندگی کاٹنی ہے۔ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ کوئی اس سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کو جیل سے نکلوانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، کیونکہ مہرونسا بہت ہی اسٹرانگ لڑکی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ اپنے ارادے کی پکی تھی، تو ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی شاہ نواز نے، وہ بالکل بھی اپنے انا سے ہٹ نہیں رہی تھی، اپنے مقصد سے ہٹ نہیں رہی تھی، اور اس نے جو ہے وہ شاہ نواز کے بھائی کو سزا دلوا کر ہی وہ دم لیا اس نے۔ اب یہاں پر
शाहनवाज़ ने भी सोच लिया था कि वो भी इसको जो है वो मात देकर ही रहेगा, क्योंकि वो इतनी ज़िद्दी लड़की थी कि उसने कोई जो है वो काम नहीं छोड़ा और हर तरह से जो है उसने हेल्प ली। वो जो है वो हर तरह की जो है सोर्स लेकर और आवाम की मदद लेकर जैसे तैसे करके वो जो है मीडिया की मदद लेकर जो है आगे बढ़ी और उसके भाई को जेल ही करवा दी। अब यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो शाहनवाज़ शाह जो है वो गुस्से में था और यही सोच रहा था कि किस तरीके से इससे बदला लिया जाए, क्योंकि ये नफ़रत की मार तो मर नहीं रही थी, इसको फिर प्यार की मार से मारा है शाहनवाज़ शाह ने। और वो जो है पता है कि लड़कियां कितनी ज़्यादा इमोशनल होती हैं, इतनी ज़्यादा जो है वो प्यार की भूखी होती हैं। जहाँ से उनको प्यार मिलता है, इमोशनल सपोर्ट मिलती है, तो बस उनको लगता है कि यही इंसान बहुत सच्चा है, बहुत केयरिंग है। तो बस इसी तरह से शाहनवाज़ शाह ने भी इसको घेरा और इसकी थोड़ी बहुत केयर की और थोड़ा बहुत इमोशनल जो है सपोर्ट दिया इसको, जिसकी वजह से मेहरुनिसा को ये लगने लग गया कि ये शाहनवाज़ शाह जो है वो इससे इतनी मोहब्बत करता है और उसके बगैर मर जाएगा और इससे के लिए शादी के लिए हाँ कर देती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही इन दोनों की शादी होती है तो शादी वाली रात ही शाहनवाज़ शाह अपने रंग दिखाना शुरू कर देगा और उसे कहेगा कि तुमने जो है ये निकाह के पेपर पर साइन नहीं किया, बल्कि अपनी उम्र कैद की जो है सज़ा पर साइन किया है। और जिस तरीके से तुमने मुझे इतना ज़्यादा सताया, मेरे भाई को जेल में जो है वो इतने दिन सड़ाया, अब तुम भी ऐसे ही सड़ोगी। अब यहाँ पर ये बात जब पता चलती है समन शाह को तो वो खुशी के मारे पागल हो जाती है। समन शाह उसको लगता था कि शायद उसके बेटे ने जो है वो दगा दे दी है, गद्दारी कर दी है, अपनी मोहब्बत के पीछे पागल हो गया है और उसने अपने भाई को भी भूल गया है वो। लेकिन जब भी समन शाह को पता चलता है कि इसने जो है सिर्फ ड्रामा किया था, मेहरुनिसा से मोहब्बत नहीं की थी और ये सब कुछ अपने भाई के लिए कर रहा है, तो बस उसके बाद तो समन शाह अपने बेटे के सदके वारी जाएगी कि वाह क्या काम किया है तुमने। और उसके बाद सुबह होते ही वो जो है उस पेपर्स पर साइन करवाएगी कि इस पर साइन करो कि तुम इस घर की बहू हो अब, और तुमने जो है अब अपने देवर का जो है वो जेल से निकलवाना है। अच्छा तो नहीं लगता ना कि तुम्हारा देवर जो है वो जेल में सड़ रहा है, तो तुम्हें इस घर की बहू होते हुए इस घर का फ़र्ज़ निभाना है, बहू का फ़र्ज़ निभाना है। तो ऐसे करके वो साइन करवा लेगी और अगले ही दिन जो है वो ज़ैन शाह जेल से बाहर आ जाएगा, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि ज़ैन शाह को जब पता चलेगा कि वो इस घर की भाभी बन चुकी है तो फिर उसके बाद वो बहुत ज़्यादा चीखेगा चिल्लाएगा और कहेगा कि ये आपने क्या किया है, जिसने मुझे जेल में सड़वाया है, आपने उसे शादी कर ली है। तो शाहनवाज़ शाह जो है वो ज़ैन शाह से कहेगा कि फ़िक्र मत करो, ये इस घर की मालकिन नहीं बल्कि इस घर की नौकरानी बनी है और ये उम्र कैद की सज़ा ऐसे ही काटेगी जिस तरह से तुम जेल में सड़ के आए हो, उससे ज़्यादा दिन अब ये सारी ज़िंदगी यहीं पर ही काटेगी। तो फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सब देखकर तो शाहनवाज़ शाह का भाई बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा और इसके साथ बहुत ही ज़्यादा मिसबिहेव करने लग जाएगा। समन शाह को पता ही नहीं है कि उसने जो है वो क्या मुसीबत मोल ले ली है, वो भी उम्र भर के लिए। अब समन शाह किस तरीके से इस उम्र कैद से निकलेगी, कैसे सर्वाइव करेगी, क्या करेगी, ये देखना बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रमोशंस के लिए चैनल को करना लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक्स फॉर वाचिंग माय रिव्यूज़। मेहरुनिसा जहाँ शाहनवाज़ के जाल में पूरी तरह से फंस चुकी है, उसे लगता है कि शाहनवाज़ जो है वो उससे मोहब्बत करता है और वो अपनी माँ से कहती है कि शाहनवाज़ की मोहब्बत के आगे मेरी नफ़रत जो है वो हार चुकी है और आप शादी के लिए हाँ कर दे। अब शाहनवाज़ ने इतनी ज़्यादा मोहब्बत दिखाई, इतने ज़्यादा मक्खन लगाए मेहरुनिसा को कि उसे लगता है कि शाहनवाज़ शाह उससे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि उसके लिए कुछ भी कर सकता है, वो मर ही जा रहा है उसके लिए। तो बस इसी तरह से वो अब राज़ी हो जाती है शादी के लिए। उसे ये नहीं पता कि वो शादी नहीं कर रही बल्कि उम्र कैद की उस सज़ा पर जो है वो दस्तखत कर रही है जो वो उसने सारी ज़िंदगी काटनी है। शाहनवाज़ शाह जो है वो कोई उससे मोहब्बत नहीं करता, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने भाई को जेल से निकलवाने के लिए ये सब कुछ कर रहा है, क्योंकि मेहरुनिसा बहुत ही स्ट्रॉन्ग लड़की थी और वो बहुत ही ज़्यादा अपने इरादे की पक्की थी। तो हर तरह की कोशिश करके देख ली शाहनवाज़ ने, वो बिल्कुल भी अपने अना से हट नहीं रही थी, अपने मकसद से हट नहीं रही थी और उसने जो है वो शाहनवाज़ के भाई को सज़ा दिलवा कर ही वो दम लिया उसने। अब यहाँ पर शाहनवाज़ ने भी सोच लिया था कि वो भी इसको जो है वो मात देकर ही रहेगा, क्योंकि वो इतनी ज़िद्दी लड़की थी कि उसने कोई जो है वो काम नहीं छोड़ा और हर तरह से जो है उसने हेल्प ली। वो जो है वो हर तरह की जो है सोर्स लेकर और आवाम की मदद लेकर जैसे तैसे करके वो जो है मीडिया की मदद लेकर जो है आगे बढ़ी और उसके भाई को जेल ही करवा दी। अब यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो शाहनवाज़ शाह जो है वो गुस्से में था और यही सोच रहा था कि किस तरीके से इससे बदला लिया जाए,
کیونکہ یہ نفرت کی مار تو مر نہیں رہی تھی، اس کو پھر پیار کی مار سے مارا ہے شاہ نواز شاہ نے. اور وہ جو ہے پتہ ہے کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، اتنی زیادہ جو ہے وہ پیار کی بھوکی ہوتی ہیں. جہاں سے ان کو پیار ملتا ہے، ایموشنل سپورٹ ملتی ہے، تو بس ان کو لگتا ہے کہ یہی انسان بہت سچا ہے، بہت کیئرنگ ہے. تو بس اسی طرح سے شاہ نواز شاہ نے بھی اس کو گھیرا اور اس کی تھوڑی بہت کیئر کی اور تھوڑا بہت ایموشنل جو ہے سپورٹ دیا اس کو، جس کی وجہ سے مہرالنساء کو یہ لگنے لگ گیا کہ یہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے اور اس کے بغیر مر جائے گا، اور اس کے لیے شادی کے لیے ہاں کر دیتی ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی ان دونوں کی شادی ہوتی ہے تو شادی والی رات ہی شاہ نواز شاہ اپنے رنگ دکھانا شروع کر دے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے جو ہے یہ نکاح کے پیپر پر سائن نہیں کیا، بلکہ اپنی عمر قید کی جو ہے سزا پر سائن کیا ہے. اور جس طریقے سے تم نے مجھے اتنا زیادہ ستایا، میرے بھائی کو جیل میں جو ہے وہ اتنے دن سڑایا، اب تم بھی ایسے ہی سڑو گی. اب یہاں پر یہ بات جب پتہ چلتی ہے سمن شاہ کو تو وہ خوشی کے مارے پاگل ہو جاتی ہے. سمن شاہ اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کے بیٹے نے جو ہے وہ دغا دے دی ہے، غداری کر دی ہے، اپنی محبت کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے اور اس نے اپنے بھائی کو بھی بھول گیا ہے وہ. لیکن جب بھی سمن شاہ کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے جو ہے صرف ڈرامہ کیا تھا، مہرالنساء سے محبت نہیں کی تھی اور یہ سب کچھ اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے، تو بس اس کے بعد تو سمن شاہ اپنے بیٹے کے صدقے واری جائے گی کہ واہ کیا کام کیا ہے تم نے. اور اس کے بعد صبح ہوتے ہی وہ جو ہے اس پیپرز پر سائن کروائے گی کہ اس پر سائن کرو کہ تم اس گھر کی بہو ہو اب، اور تم نے جو ہے اب اپنے دیور کا جو ہے وہ جیل سے نکلوانا ہے. اچھا تو نہیں لگتا نا کہ تمہارا دیور جو ہے وہ جیل میں سڑ رہا ہے، تو تمہیں اس گھر کی بہو ہوتے ہوئے اس گھر کا فرض نبھانا ہے، بہو کا فرض نبھانا ہے. تو ایسے کر کے وہ سائن کروا لے گی اور اگلے ہی دن جو ہے وہ زین شاہ جیل سے باہر آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ زین شاہ کو جب پتہ چلے گا کہ وہ اس گھر کی بھابھی بن چکی ہے تو پھر اس کے بعد وہ بہت زیادہ چیخے گا، چلائے گا اور کہے گا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، جس نے مجھے جیل میں سڑوایا ہے، آپ نے اسے شادی کر لی ہے. تو شاہ نواز شاہ جو ہے وہ زین شاہ سے کہے گا کہ فکر مت کرو، یہ اس گھر کی مالکن نہیں بلکہ یہ اس گھر کی نوکرانی بنی ہے اور یہ عمر قید کی سزا ایسے ہی کاٹے گی جس طرح سے تم جیل میں سڑ کے آئے ہو، اس سے زیادہ دن اب یہ ساری زندگی یہیں پر ہی کاٹے گی. تو پھر یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ سب دیکھ کر تو شاہ نواز شاہ کا بھائی بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اور اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ مس بیہیو کرنے لگ جائے گا. سمن شاہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے جو ہے وہ کیا مصیبت مول لے لی ہے، وہ بھی عمر بھر کے لیے. اب سمن شاہ کس طریقے سے اس عمر قید سے نکلے گی، کیسے سروائیو کرے گی، کیا کرے گی، یہ دیکھنا بہت ہی دلچسپ ہونے والا ہے. مزید ایپیسوڈس کے لیے سولوشنز کے لیے چینل کو کرنا لائک سبسکرائب اینڈ شیئر. تھینکس فار واچنگ مائی ریویوز. مہرالنساء شاہ نواز کے جال میں پوری طرح سے پھنس چکی ہے. اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز جو ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ شاہ نواز کی محبت کے آگے میری نفرت جو ہے وہ ہار چکی ہے اور آپ شادی کے لیے ہاں کر دے. اب شاہ نواز نے اتنی زیادہ محبت دکھائی، اتنے زیادہ مکھن لگائے مہرالنساء کو کہ اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز شاہ اس سے اتنی زیادہ محبت کرتا ہے کہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ مر ہی جا رہا ہے اس کے لیے. تو بس اسی طرح سے وہ اب راضی ہو جاتی ہے شادی کے لیے. اسے یہ نہیں پتا کہ وہ شادی نہیں کر رہی بلکہ عمر قید کی اس سزا پر جو ہے وہ دستخط کر رہی ہے جو وہ اس نے ساری زندگی کاٹنی ہے. شاہ نواز شاہ جو ہے وہ کوئی اس سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کو جیل سے نکلوانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، کیونکہ مہرالنساء بہت ہی اسٹرانگ لڑکی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ اپنے ارادے کی پکی تھی. تو ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی شاہ نواز نے، وہ بالکل بھی اپنے انا سے ہٹ نہیں رہی تھی، اپنے مقصد سے ہٹ نہیں رہی تھی اور اس نے جو ہے وہ شاہ نواز کے بھائی کو سزا دلوا کر ہی وہ دم لیا اس نے. اب یہاں پر شاہ نواز نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ بھی اس کو جو ہے وہ مات دے کر ہی رہے گا، کیونکہ وہ اتنی ضدی لڑکی تھی کہ اس نے کوئی جو ہے وہ کام نہیں چھوڑا اور ہر طرح سے جو ہے اس نے ہیلپ لی. وہ جو ہے وہ ہر طرح کی جو ہے سورس لے کر اور عوام کی مدد لے کر جیسے تیسے کر کے وہ جو ہے میڈیا کی مدد لے کر جو ہے آگے بڑھی اور اس کے بھائی کو جیل ہی کروا دی. اب یہاں پر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ غصے میں تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ کس طریقے سے اس سے بدلہ لیا جائے، کیونکہ یہ نفرت کی مار تو مر نہیں رہی تھی، اس کو پھر پیار کی مار سے مارا ہے شاہ نواز شاہ نے. اور وہ جو ہے پتہ ہے کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، اتنی زیادہ جو ہے وہ
प्यार की भूखी होती हैं, जहाँ से उनको प्यार मिलता है, इमोशनल सपोर्ट मिलती है, तो बस उनको लगता है कि यही इंसान बहुत सच्चा है, बहुत केयरिंग है। तो बस इसी तरह से शाहनवाज शाह ने भी इसको घेरा और इसकी थोड़ी बहुत केयर की और थोड़ा बहुत इमोशनल जो है सपोर्ट दिया इसको, जिसकी वजह से मेहरुनिसा को ये लगने लग गया कि ये शाहनवाज शाह जो है वो इससे इतनी मोहब्बत करता है और उसके बगैर मर जाएगा, और इससे के लिए शादी के लिए हाँ कर देती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही इन दोनों की शादी होती है तो शादी वाली रात ही शाहनवाज शाह अपने रंग दिखाना शुरू कर देगा और उसे कहेगा कि तुमने जो है ये निकाह के पेपर पर साइन नहीं किया, बल्कि अपनी उम्र कैद की जो है सज़ा पर साइन किया है, और जिस तरीके से तुमने मुझे इतना ज़्यादा सताया, मेरे भाई को जेल में जो है वो इतने दिन सड़ाया, अब तुम भी ऐसे ही सड़ोगी। अब यहाँ पर ये बात जब पता चलती है समन शाह को तो वो खुशी के मारे पागल हो जाती है। समन शाह उसको लगता था कि शायद उसके बेटे ने जो है वो दगा दे दी है, गद्दारी कर दी है, अपनी मोहब्बत के पीछे पागल हो गया है और उसने अपने भाई को भी भूल गया है वो। लेकिन जब भी समन शाह को पता चलता है कि इसने जो है सिर्फ ड्रामा किया था, मेहरुनिसा से मोहब्बत नहीं की थी और ये सब कुछ अपने भाई के लिए कर रहा है, तो बस उसके बाद तो समन शाह अपने बेटे के सदके वारी जाएगी कि वाह क्या काम किया है तुमने। और उसके बाद सुबह होते ही वो जो है उस पेपर्स पर साइन करवाएगी कि इस पर साइन करो कि तुम इस घर की बहू हो अब, और तुमने जो है अब अपने देवर का जो है वो जेल से निकलवाना है। अच्छा तो नहीं लगता ना कि तुम्हारा देवर जो है वो जेल में सड़ रहा है, तो तुम्हें इस घर की बहू होते हुए इस घर का फ़र्ज़ निभाना है, बहू का फ़र्ज़ निभाना है। तो ऐसे करके वो साइन करवा लेगी और अगले ही दिन जो है वो ज़ैन शाह जेल से बाहर आ जाएगा, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि ज़ैन शाह को जब पता चलेगा कि वो इस घर की भाभी बन चुकी है तो फिर उसके बाद वो बहुत ज़्यादा चीखेगा चिल्लाएगा और कहेगा कि ये आपने क्या किया है, जिसने मुझे जेल में सड़वाया है, आपने उसे शादी कर ली है। तो शाहनवाज शाह जो है वो ज़ैन शाह से कहेगा कि फ़िक्र मत करो, ये इस घर की मालकिन नहीं बल्कि इस घर की नौकरानी बनी है और ये उम्र कैद की सज़ा ऐसे ही काटेगी जिस तरह से तुम जेल में सड़ के आए हो, उससे ज़्यादा दिन अब ये सारी ज़िंदगी यहीं पर ही काटेगी। तो फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सब देखकर तो शाहनवाज शाह का भाई बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा और इसके साथ बहुत ही ज़्यादा मिसबिहेव करने लग जाएगा। समन शाह को पता ही नहीं है कि उसने जो है वो क्या मुसीबत मोल ले ली है, वो भी उम्र भर के लिए। अब समन शाह किस तरीके से इस उम्र कैद से निकलेगी, कैसे सर्वाइव करेगी, क्या करेगी, ये देखना बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रमोशंस के लिए चैनल को करना लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक्स फॉर वाचिंग माय रिव्यूज़। मेहरुनिसा जहाँ शाहनवाज के जाल में पूरी तरह से फंस चुकी है, उसे लगता है कि शाहनवाज जो है वो उससे मोहब्बत करता है और वो अपनी माँ से कहती है कि शाहनवाज की मोहब्बत के आगे मेरी नफ़रत जो है वो हार चुकी है और आप शादी के लिए हाँ कर दे। अब शाहनवाज ने इतनी ज़्यादा मोहब्बत दिखाई, इतने ज़्यादा मक्खन लगाए मेहरुनिसा को कि उसे लगता है कि शाहनवाज शाह उससे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि उसके लिए कुछ भी कर सकता है, वो मर ही जा रहा है उसके लिए। तो बस इसी तरह से वो अब राज़ी हो जाती है शादी के लिए। उसे ये नहीं पता कि वो शादी नहीं कर रही बल्कि उम्र कैद की उस सज़ा पर जो है वो दस्तखत कर रही है जो वो उसने सारी ज़िंदगी काटनी है। शाहनवाज शाह जो है वो कोई उससे मोहब्बत नहीं करता, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने भाई को जेल से निकलवाने के लिए ये सब कुछ कर रहा है, क्योंकि मेहरुनिसा बहुत ही स्ट्रॉन्ग लड़की थी और वो बहुत ही ज़्यादा अपने इरादे की पक्की थी। तो हर तरह की कोशिश करके देख ली शाहनवाज ने, वो बिल्कुल भी अपने अना से हट नहीं रही थी, अपने मकसद से हट नहीं रही थी और उसने जो है वो शाहनवाज के भाई को सज़ा दिलवा कर ही वो दम लिया उसने। अब यहाँ पर शाहनवाज ने भी सोच लिया था कि वो भी इसको जो है वो मात देकर ही रहेगा, क्योंकि वो इतनी ज़िद्दी लड़की थी कि उसने कोई जो है वो काम नहीं छोड़ा और हर तरह से जो है उसने हेल्प ली। वो जो है वो हर तरह की जो है सोर्स लेकर और आवाम की मदद लेकर जैसे तैसे करके वो जो है मीडिया की मदद लेकर जो है आगे बढ़ी और उसके भाई को जेल ही करवा दी। अब यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो शाहनवाज शाह जो है वो गुस्से में था और यही सोच रहा था कि किस तरीके से इससे बदला लिया जाए, क्योंकि ये नफ़रत की मार तो मर नहीं रही थी, इसको फिर प्यार की मार से मारा है शाहनवाज शाह ने। और वो जो है पता है कि लड़कियां कितनी ज़्यादा इमोशनल होती हैं, इतनी ज़्यादा जो है वो प्यार की भूखी होती हैं, जहाँ से उनको प्यार मिलता है, इमोशनल सपोर्ट मिलती है, तो बस उनको लगता है कि यही इंसान बहुत सच्चा है, बहुत केयरिंग है। तो बस इसी तरह से शाहनवाज शाह ने भी इसको घेरा और इसकी थोड़ी बहुत केयर की और थोड़ा बहुत इमोशनल जो है सपोर्ट दिया इसको, जिसकी वजह से मेहरुनिसा को ये लगने लग गया कि ये शाहनवाज शाह जो है वो इससे इतनी मोहब्बत करता है और उसके बगैर मर जाएगा, और इससे के लिए शादी के लिए हाँ कर देती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही इन दोनों की शादी होती है तो शादी वाली रात ही शाहनवाज शाह
اپنے رنگ دکھانا شروع کر دے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے جو ہے یہ نکاح کے پیپر پر سائن نہیں کیا بلکہ اپنی عمر قید کی جو ہے سزا پر سائن کیا ہے، اور جس طریقے سے تم نے مجھے اتنا زیادہ ستایا، میرے بھائی کو جیل میں جو ہے وہ اتنے دن سڑایا، اب تم بھی ایسے ہی سڑو گی۔ اب یہاں پر یہ بات جب پتہ چلتی ہے سمن شاہ کو تو وہ خوشی کے مارے پاگل ہو جاتی ہے۔ سمن شاہ اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کے بیٹے نے جو ہے وہ دغا دے دی ہے، غداری کر دی ہے، اپنی محبت کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے اور اس نے اپنے بھائی کو بھی بھول گیا ہے وہ، لیکن جب بھی سمن شاہ کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے جو ہے صرف ڈرامہ کیا تھا، مہرالنساء سے محبت نہیں کی تھی اور یہ سب کچھ اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے، تو بس اس کے بعد تو سمن شاہ اپنے بیٹے کے صدقے واری جائے گی کہ واہ کیا کام کیا ہے تم نے، اور اس کے بعد صبح ہوتے ہی وہ جو ہے اس پیپرز پر سائن کروائے گی کہ اس پر سائن کرو کہ تم اس گھر کی بہو ہو اب، اور تم نے جو ہے اب اپنے دیور کا جو ہے وہ جیل سے نکلوانا ہے۔ اچھا تو نہیں لگتا نا کہ تمہارا دیور جو ہے وہ جیل میں سڑ رہا ہے، تو تمہیں اس گھر کی بہو ہوتے ہوئے اس گھر کا فرض نبھانا ہے، بہو کا فرض نبھانا ہے، تو ایسے کر کے وہ سائن کروا لے گی اور اگلے ہی دن جو ہے وہ زین شاہ جیل سے باہر آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ زین شاہ کو جب پتہ چلے گا کہ وہ اس گھر کی بھابھی بن چکی ہے تو پھر اس کے بعد وہ بہت زیادہ چیخے گا چلائے گا اور کہے گا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، جس نے مجھے جیل میں سڑوایا ہے، آپ نے اسے شادی کر لی ہے۔ تو شاہ نواز شاہ جو ہے وہ زین شاہ سے کہے گا کہ فکر مت کرو، یہ اس گھر کی مالکن نہیں بلکہ یہ اس گھر کی نوکرانی بنی ہے اور یہ عمر قید کی سزا ایسے ہی کاٹے گی، جس طرح سے تم جیل میں سڑ کے آئے ہو اس سے زیادہ دن اب یہ ساری زندگی یہیں پر ہی کاٹے گی۔ تو پھر یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ سب دیکھ کر تو شاہ نواز شاہ کا بھائی بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اور اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ مس بیہیو کرنے لگ جائے گا۔ سمن شاہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے جو ہے وہ کیا مصیبت مول لے لی ہے، وہ بھی عمر بھر کے لیے۔ اب سمن شاہ کس طریقے سے اس عمر قید سے نکلے گی، کیسے سروائیو کرے گی، کیا کرے گی، یہ دیکھنا بہت ہی دلچسپ ہونے والا ہے۔ مزید ایپیسوڈز کے لیے سولوشنز کے لیے چینل کو کریں لائک سبسکرائب اینڈ شیئر۔ تھینکس فار واچنگ مائی ریویوز۔ مہرالنساء جہاں شاہ نواز کے جال میں پوری طرح سے پھنس چکی ہے، اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز جو ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ شاہ نواز کی محبت کے آگے میری نفرت جو ہے وہ ہار چکی ہے اور آپ شادی کے لیے ہاں کر دے۔ اب شاہ نواز نے اتنی زیادہ محبت دکھائی، اتنے زیادہ مکھن لگائے مہرالنساء کو کہ اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز شاہ اس سے اتنی زیادہ محبت کرتا ہے کہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ مر ہی جا رہا ہے اس کے لیے، تو بس اسی طرح سے وہ اب راضی ہو جاتی ہے شادی کے لیے۔ اسے یہ نہیں پتا کہ وہ شادی نہیں کر رہی بلکہ عمر قید کی اس سزا پر جو ہے وہ دستخط کر رہی ہے جو وہ اس نے ساری زندگی کاٹنی ہے۔ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ کوئی اس سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کو جیل سے نکلوانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، کیونکہ مہرالنساء بہت ہی اسٹرانگ لڑکی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ اپنے ارادے کی پکی تھی، تو ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی شاہ نواز نے، وہ بالکل بھی اپنے انا سے ہٹ نہیں رہی تھی، اپنے مقصد سے ہٹ نہیں رہی تھی، اور اس نے جو ہے وہ شاہ نواز کے بھائی کو سزا دلوا کر ہی وہ دم لیا اس نے۔ اب یہاں پر شاہ نواز نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ بھی اس کو جو ہے وہ مات دے کر ہی رہے گا، کیونکہ وہ اتنی ضدی لڑکی تھی کہ اس نے کوئی جو ہے وہ کام نہیں چھوڑا اور ہر طرح سے جو ہے اس نے ہیلپ لی، وہ جو ہے وہ ہر طرح کی جو ہے سورس لے کر اور عوام کی مدد لے کر جیسے تیسے کر کے وہ جو ہے میڈیا کی مدد لے کر جو ہے آگے بڑھی اور اس کے بھائی کو جیل ہی کروا دی۔ اب یہاں پر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ غصے میں تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ کس طریقے سے اس سے بدلہ لیا جائے، کیونکہ یہ نفرت کی مار تو مر نہیں رہی تھی، اس کو پھر پیار کی مار سے مارا ہے شاہ نواز شاہ نے، اور وہ جو ہے پتہ ہے کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، اتنی زیادہ جو ہے وہ پیار کی بھوکی ہوتی ہیں، جہاں سے ان کو پیار ملتا ہے، ایموشنل سپورٹ ملتی ہے، تو بس ان کو لگتا ہے کہ یہی انسان بہت سچا ہے، بہت کیئرنگ ہے، تو بس اسی طرح سے شاہ نواز شاہ نے بھی اس کو گھیرا اور اس کی تھوڑی بہت کیئر کی اور تھوڑا بہت ایموشنل جو ہے سپورٹ دیا اس کو، جس کی وجہ سے مہرالنساء کو یہ لگنے لگ گیا کہ یہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے اور اس کے بغیر مر جائے گا، اور اس کے لیے شادی کے لیے ہاں کر دیتی ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی ان دونوں کی شادی ہوتی ہے تو شادی والی رات ہی شاہ نواز شاہ اپنے رنگ دکھانا شروع کر دے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے جو ہے یہ نکاح کے پیپر پر سائن نہیں کیا بلکہ اپنی عمر قید کی جو ہے سزا پر سائن کیا ہے، اور جس طریقے سے تم نے مجھے اتنا زیادہ ستایا، میرے بھائی کو جیل میں جو ہے وہ اتنے دن سڑایا، اب تم بھی ایسے ہی سڑو گی۔ اب یہاں پر یہ بات جب پتہ چلتی ہے سمن شاہ کو تو وہ خوشی کے مارے پاگل ہو جاتی ہے۔ سمن شاہ اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کے بیٹے نے جو ہے وہ دغا دے دی ہے، غداری کر دی ہے، اپنی محبت کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے اور اس نے اپنے بھائی کو بھی بھول گیا ہے وہ، لیکن جب بھی سمن شاہ کو پتہ چلتا ہے کہ
इसने जो है सिर्फ ड्रामा किया था, मेहरुन्निसा से मोहब्बत नहीं की थी और ये सब कुछ अपने भाई के लिए कर रहा है, तो बस उसके बाद तो समन शाह अपने बेटे के सदके वारी जाएगी कि वाह क्या काम किया है तुमने। और उसके बाद सुबह होते ही वो जो है उस पेपर्स पर साइन करवाएगी कि इस पर साइन करो कि तुम इस घर की बहू हो अब, और तुमने जो है अब अपने देवर का जो है वो जेल से निकलवाना है। अच्छा तो नहीं लगता ना कि तुम्हारा देवर जो है वो जेल में सड़ रहा है, तो तुम्हें इस घर की बहू होते हुए इस घर का फ़र्ज़ निभाना है, बहू का फ़र्ज़ निभाना है। तो ऐसे करके वो साइन करवा लेगी और अगले ही दिन जो है वो ज़ैन शाह जेल से बाहर आ जाएगा, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि ज़ैन शाह को जब पता चलेगा कि वो इस घर की भाभी बन चुकी है तो फिर उसके बाद वो बहुत ज़्यादा चीखेगा चिल्लाएगा और कहेगा कि ये आपने क्या किया है, जिसने मुझे जेल में सड़वाया है, आपने उसे शादी कर ली है। तो शाहनवाज शाह जो है वो ज़ैन शाह से कहेगा कि फ़िक्र मत करो, ये इस घर की मालकिन नहीं बल्कि ये इस घर की नौकरानी बनी है और ये उम्र कैद की सज़ा ऐसे ही काटेगी जिस तरह से तुम जेल में सड़ के आए हो, उससे ज़्यादा दिन अब ये सारी ज़िंदगी यहीं पर ही काटेगी। तो फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सब देखकर तो शाहनवाज शाह का भाई बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा और इसके साथ बहुत ही ज़्यादा मिसबिहेव करने लग जाएगा। समन शाह को पता ही नहीं है कि उसने जो है वो क्या मुसीबत मोल ले ली है, वो भी उम्र भर के लिए। अब समन शाह किस तरीके से इस उम्र कैद से निकलेगी, कैसे सरवाइव करेगी, क्या करेगी, ये देखना बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रमोशंस के लिए चैनल को करना लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक्स फॉर वाचिंग माय रिव्यूज़। मेहरुन्निसा जहाँ शाहनवाज़ के जाल में पूरी तरह से फंस चुकी है। उसे लगता है कि शाहनवाज़ जो है वो उससे मोहब्बत करता है और वो अपनी माँ से कहती है कि शाहनवाज़ की मोहब्बत के आगे मेरी नफ़रत जो है वो हार चुकी है और आप शादी के लिए हाँ कर दे। अब शाहनवाज़ ने इतनी ज़्यादा मोहब्बत दिखाई, इतने ज़्यादा मक्खन लगाए मेहरुन्निसा को कि उसे लगता है कि शाहनवाज़ शाह उससे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि उसके लिए कुछ भी कर सकता है, वो मर ही जा रहा है उसके लिए। तो बस इसी तरह से वो अब राज़ी हो जाती है शादी के लिए। उसे ये नहीं पता कि वो शादी नहीं कर रही बल्कि उम्र कैद की उस सज़ा पर जो है वो दस्तखत कर रही है जो वो उसने सारी ज़िंदगी काटनी है। शाहनवाज शाह जो है वो कोई उससे मोहब्बत नहीं करता, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने भाई को जेल से निकलवाने के लिए ये सब कुछ कर रहा है, क्योंकि मेहरुन्निसा बहुत ही स्ट्रॉन्ग लड़की थी और वो बहुत ही ज़्यादा अपने इरादे की पक्की थी। तो हर तरह की कोशिश करके देख ली शाहनवाज़ ने, वो बिल्कुल भी अपने अना से हट नहीं रही थी, अपने मकसद से हट नहीं रही थी और उसने जो है वो शाहनवाज़ के भाई को सज़ा दिलवा कर ही वो दम लिया उसने। अब यहाँ पर शाहनवाज़ ने भी सोच लिया था कि वो भी इसको जो है वो मात देकर ही रहेगा, क्योंकि वो इतनी ज़िद्दी लड़की थी कि उसने कोई जो है वो काम नहीं छोड़ा और हर तरह से जो है उसने हेल्प ली। वो जो है वो हर तरह की जो है सोर्स लेकर और आवाम की मदद लेकर जैसे तैसे करके वो जो है मीडिया की मदद लेकर जो है आगे बढ़ी और उसके भाई को जेल ही करवा दी। अब यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो शाहनवाज़ शाह जो है वो गुस्से में था और यही सोच रहा था कि किस तरीके से इससे बदला लिया जाए, क्योंकि ये नफ़रत की मार तो मर नहीं रही थी, इसको फिर प्यार की मार से मारा है शाहनवाज़ शाह ने। और वो जो है पता है कि लड़कियां कितनी ज़्यादा इमोशनल होती हैं, इतनी ज़्यादा जो है वो प्यार की भूखी होती है। जहाँ से उनको प्यार मिलता है, इमोशनल सपोर्ट मिलती है, तो बस उनको लगता है कि यही इंसान बहुत सच्चा है, बहुत केयरिंग है। तो बस इसी तरह से शाहनवाज़ शाह ने भी इसको घेरा और इसकी थोड़ी बहुत केयर की और थोड़ा बहुत इमोशनल जो है सपोर्ट दिया इसको, जिसकी वजह से मेहरुन्निसा को ये लगने लग गया कि ये शाहनवाज़ शाह जो है वो इससे इतनी मोहब्बत करता है और उसके बगैर मर जाएगा और इससे के लिए शादी के लिए हाँ कर देती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही इन दोनों की शादी होती है तो शादी वाली रात ही शाहनवाज़ शाह अपने रंग दिखाना शुरू कर देगा और उसे कहेगा कि तुमने जो है ये निकाह के पेपर पर साइन नहीं किया बल्कि अपनी उम्र कैद की जो है सज़ा पर साइन किया है, और जिस तरीके से तुमने मुझे इतना ज़्यादा सताया, मेरे भाई को जेल में जो है वो इतने दिन सड़ाया, अब तुम भी ऐसे ही सड़ोगी। अब यहाँ पर ये बात जब पता चलती है समन शाह को तो वो खुशी के मारे पागल हो जाती है। समन शाह उसको लगता था कि शायद उसके बेटे ने जो है वो दगा दे दी है, गद्दारी कर दी है, अपनी मोहब्बत के पीछे पागल हो गया है और उसने अपने भाई को भी भूल गया है वो। लेकिन जब भी समन शाह को पता चलता है कि इसने जो है सिर्फ ड्रामा किया था, मेहरुन्निसा से मोहब्बत नहीं की थी और ये सब कुछ अपने भाई के लिए कर रहा है, तो बस उसके बाद तो समन शाह अपने बेटे के सदके वारी जाएगी कि वाह क्या काम किया है तुमने। और उसके बाद सुबह होते ही वो जो है उस पेपर्स पर साइन करवाएगी कि इस पर साइन करो कि तुम इस घर की बहू हो अब, और तुमने जो है अब अपने देवर का जो है वो जेल से निकलवाना है। अच्छा तो नहीं लगता ना कि तुम्हारा देवर जो है वो जेल में सड़ रहा है, तो तुम्हें इस घर की बहू होते हुए इस घर का फ़र्ज़ निभाना है, बहू का फ़र्ज़ निभाना है। तो ऐसे करके वो
سائن کروا لے گی اور اگلے ہی دن جو ہے وہ زین شاہ جیل سے باہر آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ زین شاہ کو جب پتہ چلے گا کہ وہ اس گھر کی بھابھی بن چکی ہے تو پھر اس کے بعد وہ بہت زیادہ چیخے گا چلائے گا اور کہے گا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، جس نے مجھے جیل میں سڑوایا ہے، آپ نے اسے شادی کر لی ہے۔ تو شاہ نواز شاہ جو ہے وہ زین شاہ سے کہے گا کہ فکر مت کرو، یہ اس گھر کی مالکن نہیں بلکہ یہ اس گھر کی نوکرانی بنی ہے اور یہ عمر قید کی سزا ایسے ہی کاٹے گی، جس طرح سے تم جیل میں سڑ سڑ کے آئے ہو اس سے زیادہ دن اب یہ ساری زندگی یہیں پر ہی کاٹے گی۔ تو پھر یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ سب دیکھ کر تو شاہ نواز شاہ کا بھائی بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اور اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ مس بیہیو کرنے لگ جائے گا۔ سمن شاہ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے جو ہے وہ کیا مصیبت مول لے لی ہے، وہ بھی عمر بھر کے لیے۔ اب سمن شاہ کس طریقے سے اس عمر قید سے نکلے گی، کیسے سروائیو کرے گی، کیا کرے گی، یہ دیکھنا بہت ہی دلچسپ ہونے والا ہے۔ مزید ایپیسوڈس کے لیے سولوشنز کے لیے چینل کو کریں لائک سبسکرائب اینڈ شیئر۔ تھینکس فار واچنگ مائی ریویوز۔ مہرونی صاحب شاہ نواز کے جال میں پوری طرح سے پھنس چکی ہے، اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز جو ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ شاہ نواز کی محبت کے آگے میری نفرت جو ہے وہ ہار چکی ہے اور آپ شادی کے لیے ہاں کر دے۔ اب شاہ نواز نے اتنی زیادہ محبت دکھائی، اتنے زیادہ مکھن لگائے مہرونی صاحب کو کہ اسے لگتا ہے کہ شاہ نواز شاہ اس سے اتنی زیادہ محبت کرتا ہے کہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ مر ہی جا رہا ہے اس کے لیے۔ تو بس اسی طرح سے وہ اب راضی ہو جاتی ہے شادی کے لیے۔ اسے یہ نہیں پتہ کہ وہ شادی نہیں کر رہی بلکہ عمر قید کی اس سزا پر جو ہے وہ دستخط کر رہی ہے جو وہ اس نے ساری زندگی کاٹنی ہے۔ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ کوئی اس سے محبت نہیں کرتا، وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کو جیل سے نکلوانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، کیونکہ مہرونی صاحب بہت ہی اسٹرانگ لڑکی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ اپنے ارادے کی پکی تھی۔ تو ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی شاہ نواز نے، وہ بالکل بھی اپنے انا سے ہٹ نہیں رہی تھی، اپنے مقصد سے ہٹ نہیں رہی تھی اور اس نے جو ہے وہ شاہ نواز کے بھائی کو سزا دلوا کر ہی وہ دم لیا اس نے۔ اب یہاں پر شاہ نواز نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ بھی اس کو جو ہے وہ مات دے کر ہی رہے گا، کیونکہ وہ اتنی ضدی لڑکی تھی کہ اس نے کوئی جو ہے وہ کام نہیں چھوڑا اور ہر طرح سے جو ہے اس نے ہیلپ لی، وہ جو ہے وہ ہر طرح کی جو ہے سورس لے کر اور عوام کی مدد لے کر جیسے تیسے کر کے وہ جو ہے میڈیا کی مدد لے کر جو ہے آگے بڑھی اور اس کے بھائی کو جیل ہی کروا دی۔ اب یہاں پر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ غصے میں تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ کس طریقے سے اس سے بدلہ لیا جائے، کیونکہ یہ نفرت کی مار تو مر نہیں رہی تھی، اس کو پھر پیار کی مار سے مارا ہے شاہ نواز شاہ نے۔ اور وہ جو ہے پتہ ہے کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، اتنی زیادہ جو ہے وہ پیار کی بھوکی ہوتی ہیں، جہاں سے ان کو پیار ملتا ہے، ایموشنل سپورٹ ملتی ہے تو بس ان کو لگتا ہے کہ یہی انسان بہت سچا ہے، بہت کیئرنگ ہے۔ تو بس اسی طرح سے شاہ نواز شاہ نے بھی اس کو گھیرا اور اس کی تھوڑی بہت کیئر کی اور تھوڑا بہت ایموشنل جو ہے سپورٹ دیا اس کو، جس کی وجہ سے مہرونسا کو یہ لگنے لگ گیا کہ یہ شاہ نواز شاہ جو ہے وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے اور اس کے بغیر مر جائے گا اور اس کے لیے شادی کے لیے ہاں کر دیتی ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی ان دونوں کی شادی ہوتی ہے تو شادی والی رات ہی شاہ نواز شاہ اپنے رنگ دکھانا شروع کر دے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے جو ہے یہ نکاح کے پیپر پر سائن نہیں کیا بلکہ اپنی عمر قید کی جو ہے سزا پر سائن کیا ہے، اور جس طریقے سے تم نے مجھے اتنا زیادہ ستایا، میرے بھائی کو جیل میں جو ہے وہ اتنے دن سڑایا، اب تم بھی ایسے ہی سڑو گی۔ اب یہاں پر یہ بات جب پتہ چلتی ہے سمن شاہ کو تو وہ خوشی کے مارے پاگل ہو جاتی ہے۔ سمن شاہ اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کے بیٹے نے جو ہے وہ دغا دے دی ہے، غداری کر دی ہے، اپنی محبت کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے۔